तीन खबरें अहम है नाजरीन, वो हम आपके सामने रखते हैं। एक जो मुआहदा भारत और अमेरिका का 10 साल एग्रीमेंट हुआ है, इस पर थोड़ी बात करेंगे। उसके अलावा नाजरीन सोहेल अफरीदी अब क्या करने जा रहे हैं वो हम आपको बताएंगे। और उसके अलावा एक एंकर ने कुछ रोज कबल कहा था कि सोहेल अफरीदी की ऐसी की तैसी कि वो मुलाकात करें। अब ये इस पर भी हम बात करेंगे कि इसकी पेश रफ्त जो है, अब इसके आफ्टर शॉक यानी इसका जवाबी जो मिला है, इसका जवाब, उस पर भी हम बात करेंगे कि ऐसी की तैसी का क्या जवाब मिला है और ये मामलात को बढ़ाने में किनका किरदार है, ये भी हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ्फार। नाज़रीन, सबसे पहले हमने गुज़श्ता रोज आपको बताया था कि ये जो पाक भारत मुआहदा हुआ है डोनाल्ड ट्रंप और उनका 10 साल मुआहदा, और ये दिफाई मुआहदा और दिफाई अमूर के मामलात का आपस में तबादला और दिफाई मामलात पर 10 साल मुआहदा जो हुआ है नाजरीन, तो ये खबर जो है ये टीवी पर 2 रोज कबल भी ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर दिखाई गई। तो इस पर जो पाकिस्तानी हमारे सियासतदान थे वो उन्होंने कहा कि वो खबर एक और अंदाज में भी चली। बहरहाल ये है कि वो कह रहे हैं कि हम जायज़ा ले रहे हैं या वो हम इनको देख रहे हैं इस मामलात को, तो वो देखते ही रह जाएंगे, जायज़ा लेते रह जाएंगे। वो ये मामला नाज़रीन, मुल्कों के मामलात जो हैं वो हमने आपको गुज़श्ता रोज़ भी बताया कि अपने अपने मफादात होते हैं। अगर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो टैरिफ पर टैरिफ बढ़ा रहे थे तो वो किस लिए बढ़ा रहे थे? वो सिर्फ अपने साथ जो भारत है उनके साथ मामला तय करने के लिए कि वो हमारे साथ अमेरिका के साथ मामला तय करें और कुछ यानी कि मुआहदे एग्रीमेंट करें, अपने मुल्क के मफादात के लिए वो टैरिफ बढ़ा रहे थे, ना कि वो उनकी कोई पाकिस्तान के साथ दोस्ती की वजह से उनसे वो दुश्मनी कर रहे थे, ना वो नरेंद्र मोदी की वजह से कोई दुश्मनी कर रहे थे। वो एक अपने मफादात के लिए टैरिफ बढ़ाने के बाद अब ये आपके सामने सारे मामलात आए कि वो क्या चाहते थे कि भारत हमारे साथ भी, जबकि आपको पता है कि रूस के साथ उनके बड़े मामलात और आपको पता है बड़े एग्रीमेंट, बड़े मुआहदे भारत के चल रहे हैं। तो वो उनका कहना और उनके मकासद अमेरिका के साथ ये थे कि वो हमारे साथ भी कोई मुआहदा ऐसा बड़ा करें। तो वो आखिर वो कामयाब हुए हैं अपने मुल्क के मफादात के लिए डोनाल्ड ट्रंप। तो ये तरीकाकार होता है मुल्कों का कि अपने मुल्की मफादात को मद्देनज़र रखा जाता है। और ये था मुआहदे के बारे में नाज़रीन। और अब आ जाते हैं कि सोहेल अफरीदी ने जो नया स्टेप लिया है वो नाज़रीन अपने जो उनके स्पीकर हैं उनके ज़रिए उन्होंने रवाबत बढ़ा, सबके साथ, सब पार्टी के लीडरान के साथ रवाबत करने के लिए कहा है, राब्ता करने के लिए कहा है कि सबके साथ राब्ता किया जाए और उनको मदऊ किया जाए, एक ग्रैंड जरगा जो है वो किया जाए अमन के हवाले से। तो ये उन्होंने एक बड़ी पेशरफ्त और सोहेल अफरीदी ने कुछ को खुद यानी टेलीफोन करके भी बातचीत की है और जो पीटीआई के अलावा तमाम सियासी लीडर हैं उनको मदऊ किया है। और अब नाज़रीन सूरत-ए-हाल ये होने वाली है कि जो पीटीआई के अलावा जो भी सियासी पार्टियां हैं खैबर पख्तूनख्वा में, वो भी सब जो हैं वो अमन चाहते हैं। और ये अमन जरगे के लिए तो कोई भी उनको इनकार नहीं करेगा कि हम इस अमन जरगे में नहीं बैठना चाहते, और ना ही इस बात पर कोई ये इनकार कर सकता है कि हम जो है ये अमन चाहते नहीं हैं। सभी अमन चाहते हैं और अमन जरगे में वो मधु की है वो शिरकत भी करेंगे,
کیونکہ اس معاملے سے اگر کوئی بھی پیچھے سیاسی لیڈر ہٹتا ہے تو وہاں کی جو عوام ہے وہ اس کے ساتھ اپنے سیاسی جو لیڈر ہے اس کے ساتھ نالاں رہے گی، کیونکہ وہاں کی عوام جو ہے وہ امن کی خواہاں ہے۔ تو صورتحال یہ ہے کہ اب تازہ ترین یہ جرگہ جو ہے یہ منعقد کیا جائے گا، اور اس پر جو ہے کیا پھر آئندہ کے لیے لاہا عمل اختیار ہوگا۔ اس کے علاوہ ناظرین، تازہ جو 12-13 رکنی جو انہوں نے نئی اپنی جو ٹیم تشکیل دی ہے، اس میں سے ایک نوجوان ہیں، انہوں نے جو ہے وہ گزشتہ روز جو ایک ٹی وی اینکر ہیں منیب، انہوں نے جو ہے وہ کہا تھا کہ یہ جو سہیل افریدی ہے جس انداز سے اور جس طریقہ کار سے یہ ملاقات کرنا چاہتا ہے، تو انہوں نے پھر یہ میسج دیا کہ اس کی ایسی کی تیسی۔ اب یہ کہاں سے میسج دیا، کس طرف سے دیا، تو اب جو ہے اس کا جو ہے ایک شفیع جان نئی جو کابینہ سلیکٹ کی ہے اس میں سے ایک شفیع جان نوجوان ہے، انہوں نے اسپیچ میں اس کا جواب دیا، اور کیا جواب دیا یہ ناظرین آپ کے سامنے ہم رکھتے ہیں۔ ہمارے کی طرف سے ایک بندے کے ذریعے یہ پیغام بھجوایا گیا کہ سہیل افریدی کی ملاقات نہیں ہوگی، اس کی ایسی کی تیسی۔ تو ہم یہاں سے بڑا واضح پیغام دے رہے ہیں کہ جو بھی خیبر پختونخوا کی عوام کے مینڈیٹ کو دیکھے گا اس کی ایسی کی تیسی۔ یہ انشاءاللہ خیبر پختونخوا 3/4 سے تحریک انصاف حکومت میں ہے، انشاءاللہ یہ تیسری مرتبہ ہم تحریک انصاف حکومت میں ہیں۔ یہ پہلی اور واحد حکومت ہے اس وقت جو عوام کے ووٹ کے ذریعے سے آئی ہے۔ 8 فروری کو عمران خان کے نام پہ پورے ملک میں انقلاب آ چکا تھا، بدقسمتی سے ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا، ہماری سیٹی چھینی گئی۔ واحد ہی خیبر پختونخوا کی حکومت ہے، یہاں کے غیور عوام نے تحریک انصاف کو اور عمران خان کو ووٹ دیا اور ووٹ کی حفاظت بھی کی۔ تو ناظرین، یہ آپ نے اسپیچ سنی کہ انہوں نے کیا کہا، تو یہ انتہائی جوشیلی اور انتہائی آپ کہیں کہ سخت الفاظ انہوں نے استعمال کیے ہیں، اور یہ جس طرح سہیل افریدی کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ بہت جوش والے اور جوشیلے ہیں، جبکہ انہوں نے ابھی تک کوئی غیر قانونی غیر آئینی اقدام نہیں اٹھایا، اسپیچ ضرور وہ کرتے ہیں۔ اسی طرح اب یہ جو نوجوان ہیں انہوں نے بھی بڑا جوشیلا خطاب کیا ہے۔ تو یہ ٹیم ناظرین جو سلیکٹ کی گئی اس میں سے یہ ایک نوجوان ہے۔ اب دیکھیں کہ آئندہ آنے والے معاملات کیا ہوتے ہیں، کیا طریقہ کار خیبر پختونخوا کا ہوتا ہے، یہ ہم اپڈیٹ آپ کو بتاتے رہیں گے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔